अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला फ़ी मुहकमि किताबिहिल हकीम व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। हाज़रीन व नाज़रीन व सामईन, एक बार फिर हुसैनी चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ खुदावंद आलम से इस दुआ के साथ कि वो हम सब को इस माह मुबारक रमज़ान में कामयाब व कामरान फरमाए और वैसा बंदा बनने की तौफ़ीक़ दे जैसा वो हमें देखना चाहता है। 11वें दिन में जब हम दाखिल होते हैं तो खुदावंद आलम से ये दुआ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैया फ़ीहिल इहसान व कर्रिह इलैया फ़ीहिल फ़ुसूक़ वल इस्यान व हर्रिम अलैया फ़ीहिस सख्त वन नैरान बिऔनिका या गियासल मुस्तगीसीन। बारे इलाहा, मेरे लिए इस महीने में नेकी को महबूब बना दे और इस महीने में फ़िस्क़ व फ़ुजूर और गुनाह से मुझे दूर और मुतनफ़िर कर दे और इस महीने में अपनी नाराज़गी और आतिश जहन्नम को मुझ पर हराम कर दे। ऐ फरियादियों के फरियाद रस, अपनी एआनत और मददगारी से यानी इसके वास्ते से। गौर फरमाएँ तो इस दुआ में यानी 11वें दिन हम खुदावंद आलम से नेकी से मोहब्बत करने वालों में करार पाने और गुनाहों और फ़िस्क़ व फ़ुजूर से बचने वालों और अल्लाह की सज़ा और अज़ाब से बचने वालों में करार पाने की दुआ करते हैं। नेकी क्या है और नेकी की तौफ़ीक़ क्या? जब हम देखते हैं कि नेकी और एहसान की तौफ़ीक़ क्या है तो ये वो नेकी है जो नेक अफराद की फ़ितरत है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि बाज़ वक्त इस दुनिया के अंदर के जो अल्लाह की तरफ से इंसान बनकर पैदा किए गए और इंसानियत लेकर ज़मीन पर आए तो बहुत से अफराद इस आलम मादा में अपनी इंसानियत को फ़रामोश कर देते हैं और इंसानियत की तहों से गिर जाया करते हैं कि जिनके लिए कुरान करीम कहता है कि जब कोई इंसान अपनी इंसानियत से गिर जाए तो फिर वो जानवर जैसा हो जाता है या फिर जानवरों से भी बदतर। यही वो इंसान है जो कुरान में कभी पत्थरों से ताबीर किया जाता है और कभी एक नजिस जानवर से भी ताबीर किया जाता है अगर वो अपनी इंसानियत से गिर जाए। लिहाजा जिस इंसान के अंदर नेकी का जज्बा ना हो, एहसान का जज्बा ना हो तो फिर वो इंसानियत से गिरता हुआ नज़र आता है और जिसके अंदर नेकी का जज्बा हो तो फिर ये उसकी नेक फ़ितरत का मुज़ाहरा और एक अलामत बनकर सामने आ जाया करता है। यही वो नेकी है जो इल्म की ज़ीनत है, इसलिए कि अगर इंसान के पास इल्म हो लेकिन नेकी न पाई जाए तो ये इल्म उसे इब्लीस और शैतान बना दिया करता है। हमने देखा है कि हज़रत आदम के वजूद के वक्त यही वो शैतान है जो बज़ाहिर अपने आप को आलिम समझता है और इस्तेहसान और क़ियास से फ़ायदा उठाते हुए कहता है कि मैं आग से बनाया गया और ये मिट्टी से और आग मिट्टी से अफजल है, लिहाजा अफजल मफजूल को सजदा नहीं कर सकता। बज़ाहिर सुग़रा कुबरा और नतीजे से ये मालूम होता है कि इसके पास इल्म था, अगरचे वो सुग़रा और कुबरा भी बातिल है लेकिन बज़ाहिर कुछ तो इल्म उसके पास ज़रूर था कि जिसकी बुनियाद पर वो अल्लाह के सामने एहतजाज करना चाहता था। लिहाजा अगर इल्म के अंदर मारिफत ना हो, इल्म के अंदर ईमान व ईक़ान ना हो तो फिर वो बंदे के जहन्नम में जाने का सबब बन जाया करता है। हाँ, अगर इल्म के साथ हिल्म भी पाया जाए, नेकी का जज्बा भी पाया जाए तो ये इल्म की ज़ीनत करार पाती है। ये नेकी ही है जो इंसान के कम इल्म को भी ज़्यादा करके दिखाती है और उसका असर ज़िंदगी पर बेहतर दिखाई दिया करता है। यही वो नेकी है जो ईमान का उरूज करार पाती है। रवायात इस्लामिया से ये मालूम होता है कि जब कोई नेक कामों की तौफ़ीक़ को हासिल करता है तो ये नेक कामों की तौफ़ीक़ उसके ईमान को उरूज बख्शती है और उसका ईमान आला और बाला दर्जे पे जाता हुआ दिखाई देता है। इसके बाद हम जब ये देखना चाहेंगे कि इस नेकी का नतीजा क्या होता है, जब कोई नेक हो जाता है तो उसको कौन से सिले मिलते हैं। नंबर 1, इनायत खुदावंद।
نیک انسان کے اوپر خدا کی عنایت اس سے مربوط ہو جاتی ہے اور عنایتیں اس کی اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہیں اس بندہ مومن پر کہ جس کی فطرت میں نیکی ہو۔ نمبر 2، محبت الہی۔ نیک انسان کو خدا کی محبت حاصل ہو جاتی ہے اور پھر وہ خدا سے محبت کرتا ہے اور خدا اس سے۔ لہٰذا کائنات کے سب سے نیک انسان کہ جو امام اور حجت خدا بن کر دنیا پر آئے، یعنی ہمارے پہلے امام مولا الموحدین امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام جب جنگ خیبر میں مقابلے کے لیے جانے لگے تو اس سے ایک شب پہلے پیغمبر اسلام نے آپ کے متعلق جو بیان فرمایا وہ یہی تھا کہ کل وہ جائے گا کہ جو مرد ہوگا غیر فرار۔ یہ آپ سنتے رہتے ہیں، اور آخری کے کلمات یہ تھے کہ وہ خدا کو دوست رکھتا ہوگا اور خدا اس کو، کیونکہ مولا کائنات سے بہتر نیکیاں کوئی انجام دینے والا نہیں پیغمبر اسلام کے بعد البتہ۔ تو پھر اس طرح سے مولا کائنات بھی خدا کے محبوب اور خدا ان کا محبوب قرار پاتا ہے، لہٰذا یہی وہ نیکی ہے جو محبت الہی کا سبب بنتی ہے۔ نمبر 3، دوستی کا بیج۔ یہ نیکی مومنوں کے درمیان دوستی کا تخم پیدا کرتی ہے اور مومنین آپس میں دوست ہوتے ہیں، اس لیے کہ اگر مومن نیک نہ ہو اور بدکاری کرے تو پھر وہ نیکی کے راستے سے خارج ہو جاتا ہے اور پھر نیک افراد اس سے دور ہو جاتے ہیں، لیکن جب مومن نیکی کو انجام دیتا ہے تو صحیح معنی میں مومن کہلاتا ہے اور بقیہ مومن کے دلوں میں اس کے لیے محبت اور دوستی پیدا ہو جایا کرتی ہے۔ نمبر 4، ہدایت۔ یہی نیکی ہے کہ جس کے عوض میں اور نتیجے میں انسان ہدایت پا جایا کرتا ہے۔ نمبر 5، رحمت الہی۔ اگر انسان نیکی کرتا ہے تو اللہ کی رحمت نازل ہونے لگتی ہے۔ نمبر 6، رفعت و بزرگی۔ جب انسان نیک اعمال و افعال کو انجام دیتا ہے تو خدا بند عالم کی طرف سے اسے بزرگ اور اس کو بلندی عطا کر دی جاتی ہے۔ لہٰذا روایات میں آیا کہ اگر کوئی انسان اپنی زبان پر 40 روز قابو کر لے، یعنی ان سے وہ کلمات اور الفاظ صادر اور جاری نہ ہوں جو خدا کو پسند نہ ہوں، تو پھر اللہ اس کی زبان سے حکمت جاری کر دیا کرتا ہے اور پھر وہ بزرگ اور بلند مرتبہ قرار پاتا ہے، یعنی یہ وہ نیکی ہے کہ جو انسان کو بلند و بالا بناتی ہے۔ نمبر 7، عاقبت بخیری۔ یعنی جب انسان نیک ہوتا ہے تو پھر اس کی آخرت اور عاقبت بھی نیک ہو جایا کرتی ہے، اس لیے کہ دنیا میں نیک ہونا ایک طرف مگر عاقبت کسی کی نیک ہو یہ اس سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے افراد کی دنیا یقیناً خیر پر گزری اور پوری زندگی نیکی میں گزرتی ہے، مگر وقت آخر کوئی نہ کوئی ایک ایسا عمل ہو جاتا ہے کہ ان کی آخرت ضائع ہو جاتی ہے۔ لہٰذا نیک انسان کی عاقبت بہتر ہوتی ہے، یہ معصومین علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے۔ اس ماہ شرف، اس ماہ فضیلت اور قبولیت اعمال کے مہینے میں خداوند عالم سے دعا ہے کہ معبود ہم سب کو نیک کاروں میں قرار دے اور یہ توفیق دے کہ ہم نیک اعمال کو انجام دیں، اور یہ نیک اعمال بس اور بس تیری ذات کے لیے ہوں، نہ ان میں کوئی ریا ہو نہ کوئی اور شریک، اس لیے کہ بعض وقت نیک اعمال میں ہم خدا کے علاوہ جب دوسروں کو شریک کر لیتے ہیں تو پھر یہ عمل ضائع ہو جاتا ہے اور خداوند عالم اس کو قبول نہیں کرتا۔ آئیے اس ماہ مبارک رمضان میں بہترین اعمال و افعال کو انجام دیں، نیک کاموں کو انجام دیں اور ان سب کو اللہ کے سپرد کر کے خالصۃ اللہ کے راستے میں گامزن ہو جائیں۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات ہم سب کو دعائے خیر میں یاد رکھیں گے۔ پھر انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔